अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज पीटीआई और अवाम के साथ एक और ज्यादती की गई। अदालती हुक्म के बावजूद पीटीआई को जलसा नहीं होने दिया गया। इस पर जेयूआई के हमदुल्ला फट पड़े और नून लीग पर काफी बरहम हुए। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, इस पर बात करते हैं। अब्दुल्ला साहब, आपने पिछले मेरे शो में कहा था, याद है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लॉबिंग कामयाब है तो ये रियासत की नाकामी है, लेकिन आपके ख्याल में ये रियासत इनका काउंटर नैरेटिव देने में नाकाम क्यों हो रही है? सर, प्रैक्टिकली अगर आप देखें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो एक बड़ा जलसा और उसमें एक बहुत बड़ी तादाद में आवाम को निकालने इनके लिए काफ़ी मुश्किल है, खान साहब को जेल से बाहर लाना इनके लिए मुश्किल है, बयानिया इनका कामयाब हो जाता है। पीटीआई और अमेरिकन करारदाद और पीटीआई का जलसा, देखिए आइन का तकाजा है, जमहूरियत का तकाजा है, एक सियासी और जमहूरी माशरे का तकाजा है कि हर सियासी पार्टी को जलसे करने की इजाज़त है। वो कह रहे हैं मुहर्रम हसास सेंसिटिव है इस वक्त नहीं, माहौल। इससे वो पहले मानसरा में कल बड़ा जलसा कर लिया उन्होंने। जो मुझे आज तो मुहर्रम नहीं था ना, आज आपका जलसा था ना, आज तो मुहर्रम नहीं था, ठीक है ना। अब आप बताए मानसरा में ये जलसा कर सकता है? जी, कल किया है, वहाँ पीटीआई की हुकूमत है, इधर आप नहीं कर सकते हैं पंजाब में, और अदालत का हुक्म भी था, अदालत का हुक्म भी है। इसका मतलब ये है कि यहाँ एक पाकिस्तान नहीं है, खैबर पख्तूनख्वा कोई और पाकिस्तान है कि वहाँ इनको जलसे की इजाज़त है और पंजाब में जलसे की इजाज़त नहीं है, सिंध में जलसे की इजाज़त नहीं है। तो क्या ये एक पाकिस्तान है या चार पाकिस्तान? कि अमेरिकन करारदाद में आज भी उसी मौके पर कायम है। अगर हमें यानी मौजूदा हुकूमत को या रियासत को इतनी तकलीफ़ है इस बात पर कि अमरीकी ऐवानी नुमाइंदगान में पाकिस्तान की 8 फरवरी के इलेक्शन के ख़िलाफ़ यानी उसको मशकूक करार दिया और तहकीकात का मुतालबा किया, यानी 368 अराकीन ने हक़ में वोट दिया, 7 मुखालफत में। अब आप ख़ुद अंदाज़ा लगाए, 360 अराकीन एक मौक़िफ़ पर कायम है, 7 इधर सवाल उठता है। इसकी तो हम मुखालफत करेंगे कि पाकिस्तान के उमूर में मुदाखलत नहीं होनी चाहिए, लेकिन सवाल ये है कि ये मौका किसने फराहम किया अमेरिकन कांग्रेस को? अपने गिरबान में तो भी देखिए ना, अपने गिरबान में देखिए क्या मेरे इंतखाबी सिस्टम कैसा है। आप देखिए बरतानिया में अभी 1.5 अशरे के बाद लेबर जीत गई, बिल्कुल 97 में टोनी ब्लेयर जीत गए थे, आज 1.5 अशरे के बाद वो पार्टी लेबर फिर जीत और हारने वाला कहता है मैं आवाम से माजरत चाहता हूँ कि मैं उनकी तवक्कात पे पूरा नहीं उतर सकता, माजरत चाहता हूँ। अब आप बरतानिया की मिसाल इधर कायम कर सकते हैं, लेकिन ये इलेक्शन पहली मरतबा ऐसे यहाँ पर हुए थे, ये हर दफा होते हैं, पहले तो आवाज नहीं उठी वहाँ से इतनी जोरदार। कहाँ किधर? अमेरिका से पहले तो ऐसी जोरदार आवाज नहीं उठी, करारदाद पास नहीं हुई ना। इलेक्शन तो हमेशा धांधली ज्यादा होते हैं, आप कहते हैं। मेरी बात इसलिए उस वक्त अगर फर्ज कर लें कि वहाँ ये कहा जाता है हुकूमती ऐवानों की तरफ से, ऐवान की तरफ से, इक़्तिदार वालों की तरफ से कि ये फर्म पीटीआई की फर्म काम कर रही थी जी, ये तो मोमन साहब जवाब दे सकते हैं, लेकिन फर्म इतना तकड़ा क्यों है, इतना ताकतवर क्यों है कि एक तरफ रियासत और हुकूमत पाकिस्तान की 2 बड़ी पार्टियाँ और दोनों बड़ी पार्टियों ने 40 साल से वो हुकूमत में है, तो फिर ये क्यों नाकामी रियासत आप कह रहे हैं एक सियासी जमात के मुकाबले मुकाबला करे, फिर फर्क क्या रह जाएगा रियासत में और एक सियासी जमात में? फिर नाराज भी नहीं होना चाहिए। फिर ये क्यों कहते हैं कि फर्म काम कर रही है, पीटीआई की फर्म काम कर रही है, वो बड़ा चढ़ा के? फिर दूसरी बात ये मैं नहीं कहता हूँ, हामिद मीर की शो में इरफान सदीकी ने खुद कहा कि हुकूमत नाकाम हो चुकी है, आज भी नाकाम है हुकूमत। उन्होंने ये कहा कि अगर पीटीआई की फर्म है तो उनके मुकाबले में हुकूमत नाकाम हुई है। अब हुकूमत तो हवा में नहीं चल रही है यार, हुकूमत तो रियासत की कंधों पर खड़ी है जिसको रियासत कहा जाता है, हालांकि वो रियासत की रियासत तो चंद चीज़ों का मजमुआ है, वो तो रियासत का एक जुज है। तो इसलिए आप इरफान सदीकी से पूछिए कि रियासत क्यों नाकाम हुई है, हुकूमत क्यों नाकाम हुई है। मैं शो में बहुत बुलाती हूँ, वो कहते हैं बड़ा प्रेशर है आपके शो के हवाले से, मैं आ नहीं सकता। जब IMF बजट बनाता है उधर तो आप खुश होते हैं, तो IMF कौन है? तो IMF का बजट होता है, तो IMF कौन है? तो IMF का बजट तो है, वो तो हम कहते हैं। जब अमेरिका आपकी तारीफ करता है फिर तो आप गुड़गुड़ी बजाते हैं। मफाद में होता है ना, तो इसलिए खैबर पख्तूनख्वा कोई और पाकिस्तान है कि वहाँ इनको जलसे की इजाज़त है और पंजाब में जलसे की इजाज़त नहीं है। तो क्या ये एक पाकिस्तान है या 4 पाकिस्तान? ये जरा बताएंगे अली गौहर बलोच साहब, एक पाकिस्तान है, 4 पाकिस्तान है, ये फैसले किस बुनियाद पे हो रहे हैं मुल्क में? सर देखें, बात ये है कि पाकिस्तान एक ही है और तमाम सूबे जो है वो उसकी इकाइयाँ हैं। आज हालात ये हैं, लेकिन इसके बावजूद ये सूबाई हुकूमतें मरकज के साथ तावन करने के लिए तैयार हैं।
علی گور بلو صاحب ایک سیکنڈ، پتہ ہے یہاں مسئلہ کیا ہے؟ یہاں ایک مسئلہ ہے سر، مسئلہ یہ ہے کہ آپ لوگ فیصلے پہلے کرتے ہیں پھر مشاورت بعد میں کرتے ہیں. جتنا مرضی بڑا کراؤڈ اکٹھا کر لیں، ان کو سیکیورٹی پرووائڈ کر لیں، ان کو جو کر لیں، یہاں پر جو کے پی کے سے دہشت گرد آتا ہے وہ پنجاب کو، وہ سندھ کو، وہ مرکز کو ٹارگٹ کرتا ہے. حالات پورے ملک میں ایسے ہیں ایسے، وہ کچھ واقعات پنجاب میں بھی ایسے ہوئے. سر میری بات سنیے گا علی گور بلوچ صاحب، دیکھیں مسئلہ آپ کی حکومت کا ایک یہ ہے کہ آپ پہلے فیصلے کرتے ہیں، اس کے بعد پھر آپ مشاورت کے لیے کہتے ہیں. ابھی آپریشن جو عزم استحکام ہے اس کا فیصلہ ہو گیا ہے، اب اے پی سی کال کرنے کا وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ جی کال کی جائے گی، اور اس میں پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ ہم شرکت کریں گے، انہوں نے حامی بھری ہے. اب ان کے جو ریزرویشنز ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ جے یو آئی ایف ہے، پی ٹی آئی ہے، آپ ان کے ریزرویشنز کو ختم کر سکیں گے؟ سر اس آپریشن کے خلاف ایک پروپوگنڈا کیا جا رہا ہے. آج ریاست کے اور حکومت کے ہر فیصلے کی دادنستہ جو ہے مخالفت کی جاتی ہے. جی پہلے مشاورت کر لینی تھی، وہ کہتے ہیں ایپیکس کمیٹی میں جو فیصلہ کیا تھا اس سے پہلے مشاورت کر لیتے، اعتماد میں لے لیتے. ابھی بھی تو آپ کر رہے ہیں نا، اس کا فائدہ وزیر اعلیٰ بیٹھا ہوا تھا، جس وزیر اعلیٰ وہ کہہ رہے ہیں مجھے نہیں سمجھ آئی آپریشن عزم استحکام کا، وہ کہتے ہیں نام لیا گیا تھا، مجھے نہیں پتا کہ یہ آپریشن کی بات کی جا رہی ہے. اے پی سی اگر ہوتی ہے، آپ کو دعوت دی جاتی ہے، آپ جائیں گے، اور اگر آپ کے ریزرویشنز دور ہو جاتے ہیں تو آپ حمایت کریں گے اس آپریشن کی؟ یہ ملک پہلے یہ فیصلہ کرنا ہوگا. 76-77 سال میں ابھی تک یہ فیصلہ نہیں ہوا کہ اس ملک میں فیصلہ ساز ادارہ کون ہے. ابھی تک یہ فیصلہ نہیں ہوا. آپ کو نہیں پتا کون اس فیصلے قسم کرتا کے ہے؟ ہمیں تو پتہ ہے، آئین ہمیں کہتا ہے کہ فیصلہ ساز ادارہ پارلیمنٹ ہے، لیکن اس قسم کے فیصلے پارلیمنٹ صرف ربڑ اسٹیمپ بن چکا ہے، کیبنٹ بھی صرف ربڑ اسٹیمپ انگوٹھا ٹیپ کا کیبنٹ ہے، ہمیشہ اس طرح ہوا ہے. آل پارٹیز بلا لی. ابھی میں آ رہا ہوں. ہم پہ تنقید نہ کیا جائے، آپ قبائل سے پوچھیں، ٹھیک ہے نا. ہمارے لیے محترم آرمی چیف صاحب، قبائل سے پوچھیے، جو سب سے بہتر حالات سمجھتے ہیں. قبائل سے پوچھیے. قبائل سے یہ بھی پوچھیے کہ جو انضمام کیا گیا اس کے نتائج بھی قبائل سے پوچھیے کہ آپ کو انضمام کے نتیجے میں جو کچھ ملنا تھا وہ ملا، یا آج بھی آپ لوگ در بدر ہے. تو لہٰذا جب وہ نتائج بھی نہیں ملے، وہ نہ 3 میں ہے نہ 13 میں ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم کہاں ہیں. نہ کوئی قانون، نہ کوئی آئین، نہ کوئی عدالت، نہ کوئی انصاف، نہ کوئی حقوق، نہ انسانی حقوق، نہ آئینی حقوق، نہ قانونی حقوق، نہ کوئی بشری حقوق، کچھ بھی نہیں ہے. اب اس کو رونے کا موقع بھی آپ نہیں دیتے. وہ قبائل ہمارے پاس آتے ہیں یا ان کے پاس آتے ہیں، وہ این پی کے پاس آتے ہیں کہ خدا کے لیے ہمارے لیے آواز اٹھاؤ. پھر میں کیا کروں؟ آواز نہ اٹھاؤں. اور یہ چیز میں دیکھ رہا ہوں کہ غلط ہو رہا ہے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے، مجھے یہ بتائیے، آپ نے ایپکس کمیٹی کے ذریعے فیصلہ کیا. جی ایپکس کمیٹی کس قانون کے تحت؟ ذرا یہ بتائیے. نیشنل ایکشن پلان سب کو معلوم ہی ہے نا. نیشنل ایکشن پلان میں 20 نکات ہے یا 21؟ جی اس میں سے کتنے پہ عمل ہوا ہے؟ 2014 سے لے کر آج تک ہمیں بتایا جائے. عدم استحکام سے پہلے کتنے 6-7 آپریشنز ہوئے ہیں؟ مجھے یہ بتائیے اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ امن و امان تو نہیں آیا. نمبر 2، کتنے پیسہ باہر سے آیا؟ وہ پیسہ کہاں گیا؟ قبائل کو کچھ ملا ان کے ڈیولپمنٹ کے لیے، ہیلتھ میں، تعلیم میں وغیرہ میں ان کو کچھ ملا؟ زیادہ جن کا نقصان ٹھیک ہے نا. سب سے زیادہ نقصان تو اس کا ہوا، جنازے تو ان کے نکلے. حل کیا ہے پھر اگر آپریشن نہ ہو تو؟ اب ایپکس کمیٹی آپ نے کی فیصلہ، اس کے بعد کیبنٹ نے انگوٹھا بھی لگا دیا. پارلیمنٹ سے آپ نے ابھی تک مشورہ ہی نہیں کیا، یعنی پہلے ایپکس کمیٹی، پھر کابینہ، پھر پارلیمنٹ. یہ تو الٹا گنگا ہے. ابھی کہتے ہیں اے پی سی، آل پارٹیز کانفرنس. ابھی آپ ان سے پوچھتے ہیں یار آپ لوگ بچہ پہلے دینے کی کوشش کرتے ہیں اور بارات اور نکاح بعد میں کرتے ہیں. علی گوہر صاحب، یہ کون سا طریقہ ہے آپ کا؟ یہ کون سا طریقہ ہے؟ بارات بعد میں اور سارا دندہ پہلے کرتے ہیں. ناظرین، پی ٹی آئی پچھلے 4 مہینوں سے اسلام آباد میں جلسہ کرنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن پی ٹی آئی کو جلسہ کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی تھی. اس پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار نے اسلام آباد کے ڈپٹی کمشنر کو حکم دیا کہ وہ جلسے کی اجازت دے. آخر کار ترنول میں اسلام آباد کے ڈپٹی کمشنر نے پی ٹی آئی کو جلسہ کرنے کی اجازت دے دی، لیکن بیسیکلی وہ اجازت نہیں بلکہ ایک چال تھی کہ پی ٹی آئی کے جلسے کی اجازت کو اس وقت معطل کیا جائے جب پی ٹی آئی والے عدالت سے بھی رجوع نہ کر سکے اور عدالت انصاف کے مطابق حرکت میں نہ آ سکے. یعنی کہ پہلے ڈی سی نے خود جلسے کی اجازت دی، اس کے بعد ہفتے کو جلسہ ہونا تھا اور جمعے کی رات کو اجازت نامے کو کینسل کر دیا گیا تاکہ ہفتے والے دن پی ٹی آئی والے عدالتوں سے رجوع نہ کر سکے، کیونکہ ہفتے کو عدالتیں بند ہوتی ہیں. ناظرین، یہ ایک سوچی سمجھی پلاننگ تھی جس کے تحت یہ سوچا گیا کہ کس طرح سے پی ٹی آئی کو جلسہ کرنے سے روکا جائے، کیونکہ جسٹس بابر ستار کی طرف سے سخت آرڈر نامہ تھا. اسی وجہ سے ڈی سی کو مجبوراً اجازت دینی پڑی، لیکن انہوں نے ساتھ ہی ساتھ یہ پلاننگ بھی کی کہ اجازت دے کر جمعے کی رات کو اجازت نامہ معطل کر دیا، کیونکہ ہفتے کو عدالتیں بند ہوں گی. اس کے بعد پی ٹی آئی جلسہ نہیں کر سکے گی. اگر پھر بھی پی ٹی آئی جلسہ کرتی ہے تو جس طرح سے
पहले पीटीआई पर और अवाम पर जुल्म और बर्बरियत के पहाड़ तोड़े गए, बिल्कुल वही मिसालें कायम की जाएंगी। ये फिर से पीटीआई पर क्रैकडाउन करते, पीटीआई के कारकुनान पर और अवाम पर जुल्म सितम करते, लेकिन जलसा फिर भी ना होने देते। दूसरी तरफ पीटीआई कारकुनान और अवाम का ये कहना है कि जितनी बड़ी तादाद में हम जलसे के लिए आ रहे थे, इनका बाप भी हमें नहीं रोक सकता था। जलसे की इजाजत चाहे उन्होंने गैर कानूनी तौर पर मुअत्तल की है, लेकिन हमें जलसा करना चाहिए था। अब पीटीआई के कारकुनान और अवाम पीटीआई की मौजूदा क़यादत पर काफी बरहम है। नाज़रीन, अब इस बारे में इमरान खान ही फैसला करेंगे कि पीटीआई ने जलसा पोस्टपोन करके दुरुस्त फैसला किया या फिर पीटीआई की मौजूदा क़यादत सहम कर और दुबक कर इन्होंने जलसे को पोस्टपोन किया। दूसरी तरफ जेयूआई के हम्दुल्ला का भी यही कहना है कि पाकिस्तान का कानून हारे को यह हक देता है कि वो अपनी मर्जी से एहतजाजी जलसा कर सकता है, लेकिन नून लीग के इस दौर में आजादी इज़हार राय को दबाकर हारे का गला घोट दिया गया है, जबकि अवाम पर मजीद महंगाई के पहाड़ डाले जा रहे हैं, लेकिन इनकी अपनी शाह खर्चियां कम नहीं हो रही। मौजूदा बजट में भी इन्होंने अपनी शाह खर्चियों का सारा बोझ अवाम पर डाल दिया है। नाज़रीन, आपकी इस बारे में क्या राय है, कमेंट में जो बताइएगा। अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।